बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, मुहर्रम का मुबारक महीना रमादमा है और आशूरा का दिन करीब आ रहा है। आज की वीडियो में हम आपके लिए जो वजीफा लाए हैं वो वजीफा 9 मुहर्रम उल हराम का खास वजीफा है कि जिस वजीफे की बरकत से आप अपने नसीब को खोल सकते हैं। इस अमल की बरकत से आपका मुकद्दर बन सकता है। बहुत ही लाजवाब ये अमल है जो कि कुरानी अमल है। याद रहे कि इंसान जब हर तरफ से मायूस हो जाता है तो फिर उसके पास एक ही रास्ता बचता है और वो रास्ता होता है दुआ का रास्ता। और याद रहे कि दुआ के बारे में ये इरशाद फरमाया गया कि अगर तकदीर को कोई चीज बदल सकती है तो वो दुआ ही है। तो दोस्तों, आपके लिए जो अमल आज हम लाए हैं ये ऐसा ही अमल है कि जिसके बाद आप अल्लाह की जात से जो भी दुआ करेंगे तो अल्लाह पाक आपकी दुआ को कबूल फरमाएंगे और यूं आप इस मुबारक महीने की बरकत से अपनी दुआ के जरिए अपनी किस्मत, अपना नसीब बना सकते हैं। यह कुरानी अमल आपने 9 मुहर्रम उल हराम को करना है और 9 ही मर्तबा आपने इस अमल को पढ़ना है। इंतहाई मुजर्रब वजीफा है ये, इसलिए इसको किसी सूरत स्किप मत कीजिएगा। ये वजीफा आपने कैसे करना है इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, याद रहे कि कुरान पाक की जिस सूरत का वजीफा हम आपके लिए लाए हैं वो सूरत बहुत ही मुबारक सूरत है और ये ऐसी सूरत है कि हर कोई इस सूरत की तिलावत जरूर करता है और नमाज के अंदर भी यही सूरत ज्यादातर पढ़ी जाती है। ये सूरत है सूरह इखलास और इसका अमल आपने बतलाए गए तरीके पर 9 मुहर्रम के दिन करना है। अगर आपसे 9 मुहर्रम का दिन मिस हो जाए तो आप इस वजीफे को 10 मुहर्रम के दिन भी कर सकते हैं। वजीफे का तरीका मुलाहिजा फरमा लीजिए। आपने ये वजीफा करना है कैसे, तरीका बताने से पहले गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक बगैर स्किप के देखा करें, क्योंकि कुछ बातें वीडियो के बीच में बताई जाती हैं और कुछ आखिर में, जो कि वजीफे से मुताल्लिक होती हैं और अक्सर लोग वीडियो को स्किप कर देते हैं और यूं कोई अहम बात उनसे मिस हो जाती है जिसकी वजह से मुकम्मल फायदा नहीं हो पाता। नाजरीन, इस अमल का तरीका यह है कि आपने ये अमल 9 मुहर्रम के दिन किसी भी वक्त कर लेना है, लेकिन इसके लिए बेहतर वक्त फजर की नमाज के बाद का है या फिर मगरिब की नमाज के बाद इस अमल को कर लें। आपने ये अमल बावजू होकर करना है और यकसुई वाली जगह पर करना है। इस अमल के दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी। अमल का तरीका यह है कि आपने सूरह इखलास को 9 मरतबा पढ़ना है और हर बार आपने सूरह इखलास इस तरतीब से पढ़नी है कि जब आप अल्लाहुस समद पर पहुंचे तो आपने ये आयत 9 मरतबा पढ़नी है। इस आयत को अपनी उंगलियों पर 9 मरतबा गिनकर पढ़ें और फिर सूरत को मुकम्मल कर लें। आपकी आसानी के लिए एक मरतबा हम आपको बता देते हैं कि आपने कैसे इस सूरत को पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, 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 लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। इस तरतीब से आपने 9 मरतबा इस सूरत को पढ़ना है। इस तरह से इस अमल को मुकम्मल करें और इसके बाद अल्लाह ताला के सामने हाथ उठाएं, अल्लाह ताला के सामने सरबसुजूद हो जाएं और फिर अपनी किसी भी हाजत के लिए, अपने नसीब के लिए, अपनी किस्मत के लिए दुआ मांगे। जो भी मुराद है इसके लिए दुआ मांगे। इंशाअल्लाह आपका रब, आपका मालिक आपकी दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा और आपकी हाजत और मुराद को पूरा फरमाएगा। याद रहे कि जितना यकीन के साथ अमल करेंगे उतना जल्द आपको नताइज देखने को मिलेंगे। बहुत ही प्यारा अमल है, इस अमल को आपने मिस नहीं करना। और एक बात जो जरूरी है वो ये कि इस अमल के अव्वल व आखिर आपने दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है। और हम अक्सर ये बात बताते हैं कि दुरूद पाक के बारे में बताया जाए या ना बताया जाए, आप दुरूद पाक लाजमी पढ़ा करें, क्योंकि दुरूद पाक के साथ जो अमल किया जाता है उसकी कबूलियत के चांसेस बढ़ जाते हैं। और जब भी दुआ करें तो भी अव्वल व आखिर दुरूद पाक लाजमी पढ़ा करें। दुरूद पाक की बरकत से आपकी दुआ जरूर कबूल होती है। दोस्तों, आपने खुद भी इस अमल को करना है और इस अमल को आपने अपने प्यारों के साथ, अपने अजीजों के साथ और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है। लेट मत कीजिएगा, क्योंकि जिससे ये अमल मिस हो जाएगा उसको इस अमल के लिए 1 साल का इंतजार करना होगा। दोस्तों, इस सूरत का एक और अमल भी मुलाहिजा फरमा लीजिए जिसके लिए वक्त की कोई कैद नहीं है। आप किसी भी वक्त इस वजीफे को कर सकते हैं। वजीफा यह है कि अगर आप रोजाना सूरह इखलास का विर्द 200 मरतबा करने को अपना मामूल बना लें
تو اس وظیفے میں نہ صرف آپ کی پریشانیوں کا اور مشکلوں کا حل ہے، بلکہ اس وظیفے سے آپ پر اللہ کی رحمت اور رزق کے دروازے بھی کھل جائیں گے۔ جس بھی مقصد کے لیے اس وظیفے کو کریں گے، وہ مقصد، وہ تمنا اللہ کے فضل سے پوری ہو جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ روزانہ 200 مرتبہ سورہ اخلاص کو اپنا معمول بنا لیتے ہیں تو اس سے آپ کو 9 فائدے حاصل ہوں گے۔ سب سے پہلا فائدہ اس کا یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس وظیفے کی برکت سے 300 دروازے غضب کے بند کر دے گا، جس میں ہر قسم کی دشمنی، قہر اور مختلف فتنے شامل ہوں گے۔ دوسرا فائدہ اس وظیفے کا یہ ہوگا کہ اللہ عز و جل 300 دروازے رحمت کے کھول دے گا۔ اب خود ہی سوچ لیں کہ جس میں اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جائیں تو اس کو اور کس چیز کی ضرورت باقی رہے گی؟ اللہ کی رحمت سے اس کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ تیسرا فائدہ اس وظیفے کا یہ ہے کہ شخص کے لیے اللہ تعالیٰ 300 دروازے رزق کے کھولے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے رزق دے گا، اور وہ بھی بغیر محنت کے۔ دوستو، جس رزق کے لیے ہم پریشان رہتے ہیں اس کا حل بھی اسی وظیفے میں ہے۔ چوتھا فائدہ، اللہ تعالیٰ اپنے علم سے علم دے گا، اپنے صبر سے صبر اور اپنی سمجھ سے سمجھ دے گا۔ اس لیے اس وظیفے کو وہ ایسے نوجوان بھی ضرور کریں جو کہ تعلیم حاصل کرنے کے سٹیج میں ہیں۔ انشاءاللہ ان کو اس وظیفے سے خاطر خواہ فائدہ ہوگا۔ پانچواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک ایسے شخص کو 36 مرتبہ قرآن شریف ختم کرنے کا ثواب دے گا۔ کتنا بڑا فائدہ ہے! عام انسان ایک قرآن ختم کرنے پر دنوں لگا دیتا ہے، لیکن اس وظیفے کی برکت سے روزانہ 36 قرآن کی تلاوت کے برابر ثواب حاصل ہو رہا ہے۔ چھٹا فائدہ یہ ہے کہ 50 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ اور ساتواں فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ پاک جنت میں 20 بنگلے دے گا، یاقوت، مرجان اور زمرد کے بنے ہوئے ہوں گے۔ ہر بنگلے میں 70,000 دروازے ہوں گے۔ سبحان اللہ، کتنا سستا سودا ہے، لیکن اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے بہت کم ہیں۔ آج ہمیں دنیا کی چاہت کی وجہ سے ان چیزوں کی تمنا ہی نہیں رہی، لیکن جب آنکھ بند ہوگی تو افسوس ہو۔ آٹھواں فائدہ جو اس وظیفے کا ہوگا وہ یہ ہے کہ 2000 رکعت نفل پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اب خود ہی سوچ لیں کہ 2000 رکعت پر کتنا وقت لگتا ہے، اور 200 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے پر کتنا وقت لگتا ہے۔ اور دوستو، نواں فائدہ جو اس وظیفے کا بتلایا گیا ہے وہ یہ کہ اس وظیفے کو معمول بنانے والا شخص جب بھی مرے گا تو جنازے میں یعنی 1,10,000 فرشتے شمولیت کریں گے۔ سبحان اللہ! اب خود سوچ لیں کہ جس شخص کے جنازے میں فرشتے شامل ہوں اس کی بخشش میں کوئی شک باقی رہے گا؟ ہرگز نہیں۔ دوستو، مذکورہ فوائد کے علاوہ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جو شخص دن میں 200 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے اس کے 50 سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، بشرطیہ اس پر کسی کا قرض نہ ہو۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جو شخص سونے کا ارادہ کرے اور دائیں کروٹ پر لیٹے پھر 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، جب قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے میرے بندے، اپنے دائیں جانب سے جنت میں داخل ہو جا۔ ان فوائد کے بارے میں جاننے کے بعد اگر کوئی شخص اس سورت کا ورد نہیں کرتا، اس سورت سے محبت نہیں کرتا، تو پھر اس کی اپنی ہی کم نصیبی ہے۔ کتنی مختصر سورت ہے اور اس کو پڑھنے میں چند سیکنڈ لگتے ہیں، لیکن اس کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے۔ خود ہی سوچ لیں کہ 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے پر کتنا وقت لگتا ہے، اور اس کا ثواب پورے قرآن کی تلاوت کے برابر ہے۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہو۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین آمین۔